अस्सलाम वालेकुम। हम सब न्यूज़ में खुशामदीद। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। पाक फौज का PSL और टीमों के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर ने समाजी राबतों की वेबसाइट ट्विटर पर PSL के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। DG ISPR ने अपने पैगाम में कहा कि PSL 3 में शामिल टीमों और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। कराची में PSL 3 के पुरजोश फाइनल का इंतजार है। PSL का तीसरा एडिशन आज से दुबई में शुरू हो रहा है। रात 8 बजे इवेंट की इफ्तिताही तकरीब शुरू होगी, जबकि इफ्तिताही मैच दिफाई चैंपियन पेशावर ज़ल्मी और नई फ्रेंचाइज मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान खेला जाएगा। इवेंट के एलिमिनेटर मैचेस 20 और 21 मार्च को लाहौर में होंगे, जबकि फाइनल मैच 25 मार्च को कराची के नेशनल स्टेडियम में मुनक्किद होगा। मुस्लिम लीग नून ने सेनेट उम्मीदवारों को नए टिकट जारी कर दिए। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नवाज शरीफ की पार्टी सदारत कल अदम करार देने के फैसले के बाद मुस्लिम लीग नून ने सेनेट उम्मीदवारों को नए टिकट जारी कर दिए हैं। नए टिकट मुस्लिम लीग नून के चेयरमैन राजा जफरुल हक के दस्तखतों से जारी किए गए हैं। मुस्लिम लीग नून के चेयरमैन राजा जफरुल हक ने इलेक्शन कमीशन पहुंचकर नए टिकट जमा कराने की तस्दीक करते हुए बताया कि मेरे दस्तखतों से सेनेट इंतखाबात के टिकट जमा करा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नवाज शरीफ की पार्टी सदारत कल अदम करार देने के बाद नवाज शरीफ की जानिब से सेनेट इंतखाबात के लिए नून लीग की उम्मीदवारी को जारी किए गए टिकटों पर भी सवालिया निशान खड़ा हो गया था। अदालती फैसले से साबिक वजीर आजम के बतौर पार्टी सदर तमाम फैसलों बशमूल सेनेट इंतखाबात के उम्मीदवारों की नामजदगी कल अदम हो गई थी। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट का फैसला मेरे लिए गैर मुतवक्के नहीं है। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का कहना था कि गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट की जानिब से दिया गया फैसला मेरे लिए गैर मुतवक्के नहीं। गुज़िश्ता रोज दिए गए फैसले की बुनियाद वही है कि बेटे से तनख्वाह क्यों नहीं ली। ये कहा गया कि कानून सिर्फ एक शख्स के लिए था और कानून पार्लियामेंट ने बनाया, तो ये कानून कैसे एक शख्स के लिए मखसूस हो गया। नवाज शरीफ ने कहा कि अदालती फैसले सिर्फ मेरी जात के गिर्द घूमते हैं और ये फैसले गुस्से और बुग़्ज़ में दिए जा रहे हैं। 28 जुलाई को मुझसे वजारत उज़्मा छीनने के लिए ब्लैक लॉ डिक्शनरी इस्तेमाल की गई, जबकि गुज़िश्ता रोज आने वाले फैसले से मेरी पार्टी सदारत भी छीन ली गई। उनका ख्याल है कि नवाज शरीफ को हमेशा के लिए सियासत से निकाल दें। मेरा नाम मोहम्मद नवाज शरीफ है, चाहें तो वो भी छीन लें। गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन एक्ट 2017 के खिलाफ दायर दरख्वास्तों का फैसला सुना दिया, जिसके नतीजे में नवाज शरीफ पार्टी सदारत से भी नाअहल हो गए हैं। चेयरमैन नैब ने वफाकी वजीर रियाज पीरजादा के खिलाफ तहकीकात का हुक्म दे दिया। नैब की जानिब से जारी एलामिये के मुताबिक चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड में मुबैना बदउनवानी और कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी का नोटिस ले लिया। एलामिये के मुताबिक चेयरमैन नैब ने वफाकी वजीर रियाज पीरजादा और DG स्पोर्ट्स बोर्ड अख्तर गंजेरा के खिलाफ भी तहकीकात का हुक्म दिया है। नैब के एलामिये में बताया गया है कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के मुख्तलिफ शोबाजात में मुबैना बदउनवानी और नए प्रोजेक्ट्स में कौमी खजाने का बेदरेग इस्तेमाल करने की शिकायत हैं। एलामिये के मुताबिक पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड में कवायद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जियाँ की गई हैं और इन कवायद व ज़वाबित के खिलाफ तकर्रुरियाँ भी की गई हैं। मुख्तलिफ स्टेडियम्स के फंड्स के बेदरेग इस्तेमाल और उनकी देखभाल के फंड्स में मुबैना खुर्द-बुर्द की शिकायत हैं। एलामिये में मजीद बताया गया है कि खिलाड़ियों की तरबियत के लिए अमली ट्रेनिंग के बजाय मुबैना तौर पर कागजी कैंप का इनेकाद और खेलों के सामान के नाम पर जारी फंड्स में खुर्द-बुर्द और बदउनवानी की शिकायत शामिल हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, नवाज शरीफ पार्लियामेंट और अदलिया में मुहाज़राई चाहते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि नवाज शरीफ को एहतसाब की आदत नहीं, उन्हें पनामा का नहीं बल्कि 30 साल का हिसाब देना है। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ड्रामेबाजी में माहिर हैं। उन्होंने हाईजैकिंग और सुप्रीम कोर्ट पर भी हमला करके ड्रामेबाजी की। नवाज शरीफ क्या समझते हैं कि अवाम बेवकूफ हैं? चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना था कि हमने पिछले 4 साल देखा, जब नवाज शरीफ वजीर आजम थे तो उस वक्त वोट और पार्लियामेंट की क्या हैसियत रखी। अब वो पार्लियामेंट की बात कर रहे हैं, लेकिन अवाम सब जानते हैं अवाम उन्हें इलेक्शन में भरपूर शिकस्त देंगे। उन्हें अदालतों और अवाम की जानिब से भी सजा मिलेगी। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा कि नवाज शरीफ प्रोपेगेंडे के उस्ताद रहे हैं। वो अदलिया और पार्लियामेंट में मुहाज़राई चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आईनी बहरान और सिस्टम में गड़बड़ हो, लेकिन हम पुरुम्मीद हैं कि निजाम में कोई मसला नहीं होगा। उनका कहना था कि नवाज शरीफ को वापस लाने की क्या वजह थी, सुप्रीम कोर्ट के फैसले को मानना होगा। नवाज शरीफ ने यूसुफ रजा गिलानी को मशवरा दिया था कि अदालत का फैसला माने और इस्तीफा देकर घर बैठें। अब नवाज शरीफ को अपने मशवरे का पास रखना चाहिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा कि एहतसाब होगा और 5 साल का जवाब देना पड़ेगा। नवाज शरीफ के साथ मुशर्रफ को भी जवाबदेह होना चाहिए। सबके लिए कानून एक होना चाहिए। अदलिया पर स्टैंप लगेगी, सिर्फ सियासतदानों के खिलाफ फैसले कर सकते हो और मुशर्रफ को बाहर भेज सकते हो। ATC मुकदमात इमरान खान ने अदालत में हाजिरी से इस्तिस्ना मांग लिया।
اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت میں عمران خان کے خلاف 4 مقدمات زیر سماعت ہیں، جن میں پی ٹی وی اور پارلیمنٹ حملہ کیس سمیت سابق ایس ایس پی اسلام آباد عصمت اللہ جنیجو پر تشدد کا کیس بھی شامل ہے۔ چیئرمین تحریک انصاف ان کیسز میں پولیس کو بیان ریکارڈ کروا چکے ہیں اور عدالت نے 4 مقدمات میں انہیں ضمانت دے رکھی ہے۔ عمران خان نے پی ٹی وی اور پارلیمنٹ حملہ سمیت 4 مقدمات میں حاضری سے استثناء کے لیے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں درخواست دائر کی ہے، جس میں نمائندے کے ذریعے ٹرائل کرنے کی استدعا کی گئی ہے۔ عمران خان کی جانب سے دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ کیسز بدنیتی پر مبنی ہیں۔ حکومت کا کیس بنانے کا مقصد سیاسی پریشر اور تصحیح کرنا تھا۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ حاضری سے استثناء دینا عدالت کا اختیار ہے۔ سپریم کورٹ کے واضح احکامات ہیں کہ ٹھوس وجوہات پر استثناء مل سکتا ہے۔ اہم تاریخوں پر درخواست گزار عدالتی حکم پر پیش ہونے کے لیے تیار ہے۔ ریکارڈ ٹیمپرنگ کیس ایف آئی اے کی فورینسک رپورٹ عدالت میں پیش کر دی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے ظفر حجازی کی ریکارڈ ٹیمپرنگ کیس کے اخراج کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالتی حکم پر ایف آئی اے کے ڈائریکٹر جنرل بشیر میمن اور ادارے کے ڈائریکٹر یاسین فاروقی عدالت میں پیش ہوئے۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل حسیب چودھری نے عدالت کو بتایا کہ ایف آئی اے کی جانب سے ریکارڈ ٹیمپرنگ سے متعلق فورینسک رپورٹ عدالت میں پیش کر دی گئی ہے۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل نے ایس ای سی پی کی ایک افسر ماہین فاطمہ نے ریکارڈ میں ٹیمپرنگ کی، جنہیں بعد میں وعدہ معاف گواہ بنایا گیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ ساری بات ماہین فاطمہ کے گرد گھوم رہی ہے، جس نے ٹیمپرنگ کی اسے گواہ بنا دیا گیا۔ ایف آئی اے کے تفتیشی افسر طاہر تنویر کا کہنا تھا کہ گواہان کے مطابق ماہین فاطمہ پر ریکارڈ میں ٹیمپرنگ کے لیے دباؤ تھا، جس کے لیے اس وقت چیئرمین ایس ای سی پی نے کمشنر ایس ای سی پی کے ذریعے پیغام بھجوایا تھا۔ تفتیشی افسر نے کہا کہ ٹرائل کورٹ میں چالان پیش کر دیا ہے، تاہم عدالت جو فیصلہ کرے گی اسے منوعاً قبول کیا جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے کیس کی سماعت 7 مارچ تک ملتوی کر دی۔ نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں 3.24 روپے فی یونٹ کمی کی منظوری دے دی۔ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی نے سینٹرل پاور پرچیز ایجنسی کی جانب سے ماہانہ بنیادوں پر فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی کی قیمتوں میں رد و بدل کی درخواست کی سماعت کی۔ سی سی پی اے نے اپنی درخواست میں کہا تھا کہ جنوری میں بجلی کی مجموعی پیداواری لاگت 48 ارب روپے رہی۔ بجلی کی پیداوار پر ایندھن کی لاگت 6 روپے 62 پیسے فی یونٹ رہی، جبکہ تقسیم کار کمپنیوں نے صارفین سے 9 روپے 86 پیسے فی یونٹ وصول کیے۔ اس لیے صارفین سے اضافی وصول کیے گئے 3 روپے 24 پیسے فی یونٹ واپس کیے جائیں۔ نیپرا نے سی سی پی اے کی درخواست منظور کرتے ہوئے جنوری کے لیے ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 3 روپے 24 پیسے فی یونٹ کمی کی منظوری دے دی، جس سے صارفین کو مجموعی طور پر 27 ارب روپے سے زائد کا ریلیف ملے گا۔ تاہم اس کا اطلاق کے الیکٹرک 300 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والے صارفین اور کسانوں پر نہیں ہوگا۔ نیٹو کی رکن ریاست مونٹی نیگرو میں امریکی سفارت خانے پر حملہ، تاہم کسی جانی نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی۔ یورپی ریاست مونٹی نیگرو کے دارالحکومت پورٹ گوریگا میں امریکی سفارت خانے پر خودکش حملہ کیا گیا ہے، تاہم حملہ آور کے علاوہ کسی جانی نقصان کی اطلاعات نہیں۔ امریکی وزارت خارجہ نے حملے کی تصدیق کرتے ہوئے بیان جاری کیا ہے کہ مونٹی نیگرو میں واقع امریکی سفارت خانے کی عمارت کے اندرونی کمپاؤنڈ میں ایک چھوٹا دھماکہ ہوا ہے، اور اس حوالے سے مقامی پولیس کو امریکی سفارت خانے کی جانب سے ہر قسم کا تعاون فراہم کیا جا رہا ہے، جبکہ مونٹی نیگرو میں مقیم تمام امریکی باشندوں کو احتیاط برتنے کی تلقین اور بلا ضرورت سفر کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ پورٹ گوریکا پولیس حکام نے حملے کو خودکش قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ گزشتہ رات حملہ آور نے سفارت خانے کے اندرونی صحن میں پہلے دستی بم پھینکا اور پھر قریبی گلی میں جا کر خود کو بارودی مواد سے اڑا لیا، تاہم سفارت خانے میں موجود تمام افراد محفوظ رہے۔ پورٹ گوریکا پولیس نے حملے کے بعد عمارت کو گھیرے میں لے لیا اور جائے حادثہ سے شواہد اکٹھے کر کے بارودی مواد کے ٹکڑوں کو فورینسک ٹیسٹ کے لیے بھیج دیا گیا ہے، اور سفارت خانے کے اہلکاروں کو 1 روز کے لیے ہر قسم کی سرگرمی سے بھی روک دیا گیا ہے۔ کرپشن الزامات، اسرائیلی وزیراعظم کا قریبی ساتھی وعدہ معاف گواہ بن گیا۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کے خلاف بدعنوانی کے متعدد معاملات کے حوالے سے تحقیقات جاری ہیں۔ اس سلسلے میں نیتن یاہو کا ایک خاص ساتھی ہی ان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار ہو گیا ہے۔ نیتن یاہو کی کابینہ کے رکن شلومو فلبرز وزیر مواصلات کے عہدے پر فائز تھے، جنہیں چند روز قبل حراست میں لیا گیا تھا۔ دوران تفتیش فلبرز اس بات پر راضی ہو گئے ہیں کہ وہ اس مقدمے میں ریاست کی جانب سے بطور گواہ پیش ہوں گے، جس میں پولیس نے نجی کمپنی بیزیک ٹیلی کام کے مالکان پر الزام عائد کیا ہے کہ انہوں نے سرکاری مراعات کے بدلے میں نیتن یاہو کی حمایت میں کوریج کرنے کی حامی بھری تھی۔ بنجمن نیتن یاہو کو اسرائیل کی تاریخ کے طاقتور ترین سربراہان میں شمار کیا جاتا ہے۔ وہ 1996 سے کئی مرتبہ اس عہدے پر فائز رہ چکے ہیں، تاہم ان پر الزام ہے کہ انہوں نے مختلف کمپنیوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے رشوت کے طور پر مہنگے ترین تحائف اور دیگر مراعات حاصل کی ہیں۔
नाइजीरिया की 90 से जायद तालिबात लापता, बोको हराम के हाथों अगवा होने की इत्तलात। बोको हराम के हमलावर पीर के रोज ट्रकों पर गांव दिपाची में दाखिल हुए। उन्होंने ट्रकों पर फौजी गाड़ियों वाला रंग कर रखा था। वो फायरिंग करते हुए लड़कियों के स्कूल में दाखिल हुए और उनके जाने के बाद हाजिरी ली गई तो 91 लड़कियां गैर हाजिर थीं। हुकाम ने अभी लड़कियों के अगवा की तस्दीक नहीं की। याद रहे कि बोको हराम 2014 में कस्बे चेबोक से 270 तालिबात को अगवा कर चुके हैं। पहले वाक़े की दुनिया भर में शदीद मजम्मत की गई और इसके रद्द अमल में हमारी लड़कियों को वापस लाओ की तहरीक का भी आगाज हुआ। 4 साल के बाद भी चेबोक की 100 से जायद लड़कियां अब भी लापता हैं। शिदत पसंद ग्रुप बोको हराम 2009 से शिदत पसंदी की सरगर्मियों में मुलव्विस है और अब तक 20,000 अफराद को हलाक कर चुका है। जारी शोरिश के बाइस 20 लाख से जायद अफराद को अपने घर बार छोड़ना पड़े हैं। T20 रैंकिंग पाकिस्तान की नंबर 1 पोजीशन बाल बाल बच गई। आईसीसी तर्जुमान के हवाले से दावा किया गया था कि अगर कैंगरोज न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के खिलाफ T20 ट्रायंगुलर सीरीज में नाकाबिले शिकस्त रहते हैं तो इस तर्ज की नंबर 1 टीम बन जाएंगे। ताहम बुध को डकवर्थ लुइस पर 19 रन से फतह समेटने वाली ऑस्ट्रेलवी टीम को इस वक्त मायूसी का सामना करना पड़ा जब उन्होंने बदस्तूर ग्रीन शर्ट्स को खुद से आगे मौजूद पाया। इस बारे में आईसीसी का कहना था कि सीरीज के दौरान जो अंदाजा पेश किया गया था उसमें गलती हुई। ट्रॉफी समेत तमाम मैचेस में कामयाबी के बावजूद ऑस्ट्रेलवी टीम पाकिस्तान से 0.19 के मामूली फर्क से पीछे रही। ग्रीन शर्ट्स के पॉइंट्स 125.84 हैं जबकि ऑस्ट्रेलिया के पॉइंट्स अब 125.65 हो चुके हैं। और अब बात करेंगे मौसम की। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर हिस्सों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। ताहम पंजाब के मैदानी इलाकों में हल्की बारिश का भी इम्कान है। हम सब न्यूज से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए humsab.tv। Please subscribe to Humsab TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching Humsab TV.